अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास 10 स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आपकी जो पढ़ाई है माशाल्लाह अच्छे से चल रही होगी। इस वीडियो में हम जो यूनिट 10 है इसके चैप्टर को तो हमने ऑलरेडी सॉल्व किया हुआ है। इसके जो डिफरेंट पैराग्राफ थे उनको समराइज़ किया था, उसके अलावा ट्रांसलेशन की थी, SLOs किए थे, ग्लॉसरी की थी। तो इसमें इसकी एक्सरसाइज है उसको सॉर्ट आउट करेंगे। तो मूव करते हैं वीडियो की तरफ। तो अर्थ एंड इन्वायरमेंट यूनिट 10 जो है इसके पहले प्री रीडिंग क्वेश्चंस जो हैं, हाउ डज ओवर पॉपुलेशन इफ़ेक्ट नेचुरल हैबिटेट्स, आबादी का ज़्यादा होना कुदरती रिहाइश गाहों को किस तरह मुतासिर करता है। ओवर पॉपुलेशन पुशेस सिटीज़ एंड फार्मिंग इनटू वाइल्ड एरियाज़, तो ज़्यादा आबादी शहरों और खेतों को जंगली इलाकों में बदल देती है, फैला देती है उसमें। तो फॉरेस्ट्स आर क्लियर्ड एंड वेटलैंड्स आर ड्रेन्ड, तो जंगलात काट दिए जाते हैं और दलदली इलाके खुश्क कर दिए जाते हैं। दिस ब्रेक्स अप एनिमल हैबिटेट्स कॉजिंग स्पीशीज़ टू डिक्लाइन एंड गो एक्सटिंक्ट, इससे जानवरों की रिहाइश गाहें टूट फूट का शिकार होती हैं, जिससे नस्लें कम होती हैं और ख़त्म हो जाती हैं। तो हाउ आर ह्यूमन एक्टिविटीज़ इम्पैक्टिंग क्लाइमेट ग्लोबली, तो इंसानी सरगर्मियाँ दुनिया के मौसम को किस तरह मुतासिर कर रही हैं। Burning fossil fuels, cutting down forests and industrial farming release lots of carbon dioxide and methane, तो ईंधन जो जलाने जैसे जंगलात काटने और सनती जो खेती बाड़ी से बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस खारिज होती है। तो these gases trap heat raising global temperature, तो ये गैसें गर्मी को फंसाती हैं, ट्रैप कर लेती हैं और दुनिया का दर्जा हरारत जो है बढ़ा देती हैं। This leads to heat waves, floods, droughts, melting ice, rising seas and harm to ecosystems, तो इसके नतीजे में गर्मी की लहरें आती हैं ना, हीट वेव्स, सैलाब, खुश्क साली, बर्फ़ का पिघलना, समंदर की सतह बुलंद होना और माहौलियाती निज़ाम को नुकसान पहुंचता है। वाइल रीडिंग के क्वेश्चंस जो हैं, हाउ आर ओशंस अफेक्टेड ड्यू टू डिस्पोजल ऑफ वेस्ट इन देम, समंदरों पर कचरा फेंकने से क्या असरात मुरतब होते हैं। Oceans are filled with plastic killing animals like turtles and whales, तो समंदर जो है प्लास्टिक से भर जाते हैं जिससे कछुए और व्हेल जैसे जानवर मर जाते हैं। By 2050 प्लास्टिक में weigh more than fish in the ocean, तो 2050 तक समंदरों में प्लास्टिक का वज़न जो है वो मछलियों से ज़्यादा हो सकता है। Waste also harms marine life by being eaten, trapping animals and destroying habitats, तो कचरा समंदरी हयात को खा जाने, जानवरों को फंसाने और रिहाइश गाहें तबाह करने से भी ना नुकसान पहुंचाता है। What risks are involved regarding epidemics due to climate change and natural disasters in Pakistan, पाकिस्तान में आबो हवा की तब्दीली और कुदरती आफात के बायस वबाओं की जो ख़तरात हैं ना वो क्या हैं। तो क्लाइमेट चेंज एंड फ्लड्स इंक्रीज डिजीज़ लाइक मलेरिया एंड कॉलरा, तो आब हवा की तब्दीली और सैलाब मलेरिया हैज़ा जैसी बीमारियों को बढ़ा देते हैं। पुअर सैनिटेशन एंड स्टैंडिंग वाटर हेल्प दीज एपिडेमिक स्प्रेड फास्टर, तो गंदे हालात और पानी जो है ना जो खड़ा हुआ है इन वबाओं को तेज़ी से फैलने में मदद देता है। दीज आउटब्रेक्स हार्म हेल्थ, रिड्यूस वर्क कैपेसिटी एंड डैमेज द इकोनॉमी, तो ये वबाएँ सेहत को नुकसान पहुंचाती हैं, काम करने की सलाहियत को कम करती हैं और मईशत को मुतासिर करती हैं। पोस्ट रीडिंग क्वेश्चंस जो हैं, व्हाट इज़ आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सेव द नेचुरल इन्वायरमेंट, कुदरती माहौल को बचाने में हमारी जिम्मेदारी क्या है। वी मस्ट रिड्यूस पोल्यूशन, सेव वाटर एंड एनर्जी एंड प्रोटेक्ट वाइल्ड लाइफ, तो हमें आलूदगी कम करनी चाहिए, पानी और तवानाई बचाने चाहिए और जंगली हयात की हिफाजत करनी चाहिए। सपोर्टिंग इको फ्रेंडली पॉलिसीज़ आल्सो हेल्प्स द प्लानट, तो माहौल दोस्त पॉलिसियों की हिमायत करना भी ज़मीन के लिए मददगार है। एवरी स्मॉल चॉइस लाइक रिसाइकलिंग और यूजिंग क्लीन एनर्जी प्रोटेक्ट्स नेचर, हर छोटा अमल जैसे रिसाइकलिंग या सफाई जो है साफ तवानाई का इस्तेमाल फितरत को महफूज रखता है। How can educational programs influence and develop sense of responsibility toward the natural world, तालीमी प्रोग्राम जो हैं फितरत के बारे में ज़िम्मेदारी का एहसास किस तरह पैदा करते हैं। Schools can teach about the environment through projects, trips and service work, स्कूल जो है मंसूबों, दौरों और खिदमत के कामों के ज़रिए माहौल के बारे में सिखा सकते हैं। Lessons on local
Ecosystems show students how their actions matter. مقامی ماحولیاتی نظام پر اسباق جو ہوتے ہیں طلبہ کو دکھاتے ہیں کہ ان کے اعمال بہت اہمیت رکھتے ہیں. This encourages them to care for earth and take positive steps. تو یہ انہیں زمین کا خیال رکھنے اور مثبت قدم اٹھانے کی ترغیب دیتا ہے. ریڈنگ اور کریٹیکل تھنکنگ سکلز میں کمپریہنشن کوشچن جو ہیں اور پلانٹ از آن دا ورج آف اے کلائمیٹ کرائسس. ڈو یو ایگری؟ کیا آپ اس بات سے متفق ہیں کہ ہماری زمین ماحولیاتی بحران کے دہانے پر ہے؟ یس آئی اگری بیکاز گلوبل ٹمپریچر آر رائزنگ ڈیو ٹو گرین ہاؤس گیسز. جی ہاں میں متفق ہوں کیونکہ گرین ہاؤس گیسوں کی وجہ سے عالمی درجہ حرارت بڑھ رہا ہے. دس رائز از کازنگ ایکسٹریم ویدر لائک ہیٹ ویوز فلڈز اینڈ اسٹارمز. تو یہ اضافہ جو ہے شدید موسم جیسے گرمی کی لہر سیلاب اور طوفان پیدا کر رہا ہے. اٹ آلسو تھریٹنز اینیملز پلانٹس اینڈ ہیومن لائف اکراس دا ورلڈ. یہ دنیا بھر میں جانوروں پودوں اور انسانی زندگی کو بھی خطرے میں ڈال رہا ہے. ڈز کلائمیٹ چینج ریفر اونلی ٹو این انکریز ان ٹمپریچر؟ ایکسپلین. تو کیا ماحولیاتی تبدیلی صرف درجہ حرارت میں اضافے کو کہتے ہیں؟ وضاحت کریں. نو climate change is not only about rising temperature. نہیں، ماحولیاتی تبدیلی صرف درجہ حرارت کے بڑھنے تک محدود نہیں ہے. It also means rising sea levels, irregular rainfalls and stronger storms. اس کا مطلب سمندروں کی سطح میں اضافہ، بے ترتیب بارشیں اور شدید طوفان بھی ہیں. These changes affect farming, water supply and human health. یہ تبدیلیاں کھیتی باڑی، پانی کی فراہمی اور انسانی صحت پر اثر ڈالتی ہیں. What are the estimations of the Ellen MacArthur Foundation for 2050? تو ایلن میکارتھر فاؤنڈیشن کے مطابق 2050 کے لیے کیا اندازے ہیں؟ They estimate that 2050 oceans will have more plastic than fish by weight. تو ان کے اندازے کے مطابق 2050 تک سمندروں میں مچھلیوں کے وزن سے زیادہ پلاسٹک ہوگا. This plastic pollution will harm marine animals and their habitats. تو یہ پلاسٹک آلودگی سمندری جانوروں اور ان کے مسکن کو نقصان پہنچائے گی. It will also affect food chains and human life. تو یہ خوراک کی جو سلسلے ہیں نا، چینز ہیں، اور انسانی زندگی کو بھی متاثر کرے گی. Explain how human activities are destroying the habitat of various species. وضاحت کریں کہ انسانی سرگرمیاں مختلف جانداروں کے مسکن کو کس طرح تباہ کر رہی ہیں. Humans clear forests for farming, timber and buildings. تو انسانی کھیتی باڑی، لکڑی اور عمارتوں کے لیے جنگلات کاٹتے ہیں. تو they also pollute water, air and soil making habitats unsafe. وہ پانی، ہوا اور مٹی کو آلودہ کرتے ہیں جس سے جو مسکن ہے نا، رہنے کی جگہیں، وہ غیر محفوظ ہو جاتے ہیں. Overfishing and urban expansion also reduce living space for animals. زیادہ مچھلی پکڑنے اور شہروں کے وسیع ہونے سے نا جانوروں کے رہنے کی جگہ بھی کم ہو رہی ہے. Which initiatives can be taken to stop the damaging effects of climate change? تو ماحولیاتی تبدیلیوں کے نقصانات جو ہوتے ہیں نا، ان کے اثرات کو نہ روکنے کے لیے کون سے اقدامات کیے جا سکتے ہیں؟ We can save energy, reduce waste, plant trees and use public transport. ہم توانائی بچا سکتے ہیں، کچرا کم کر سکتے ہیں، درخت لگا سکتے ہیں اور پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کر سکتے ہیں. Governments should promote renewable energy and protect forests. حکومتوں کو چاہیے کہ قابل تجدید جو ہوتے ہیں نا توانائی کو فروغ دیں اور جنگلات کی حفاظت کریں. Communities can organize tree planting and cleaning projects. برادریاں جو ہیں کمیونٹیز درخت لگانے اور صفائی کے منصوبے ترتیب دے سکتی ہیں. Education can also spread awareness about eco-friendly living. تعلیم جو ہے ماحول دوست زندگی کے بارے میں آگاہی پھیلا سکتی ہے. ووکیبلری اور گرامر کا جو پورشن ہے ایکسرسائز میں، اس میں ریلیٹیو پروناؤنس جو ہیں، ریلیٹیو پروناؤنس connect a part of a sentence independent clause to another part that gives more information. relative clause. تو یہ جو ہوتے ہیں ریلیٹیو پروناؤن، یہ جملے کے نا ایک حصے کو انڈیپینڈنٹ جو اس کا حصہ ہے نا، اس کو دوسرے حصے سے جوڑتے ہیں جو مزید معلومات فراہم کرتا ہے، جو اس کا ریلیٹیو کلاز ہے. تو دے ہیلپ پرووائڈ ایکسٹرا ڈیٹیلز اباؤٹ دا سبجیکٹ. تو یہ کسی موضوع کے بارے میں، سبجیکٹ کے بارے میں اضافی تفصیل فراہم کرتے ہیں، معلومات دیتے ہیں. تو کامن ریلیٹیو پروناؤنس جو ہیں اس میں ہو، ہوم، ہوز، دیٹ اینڈ وچ. تو یہ ہیں کامنلی یوز ہونے والے جو ریلیٹیو پروناؤنس ہیں. تو ریلیٹیو پروناؤن یوزڈ فار، تو اس میں ہو جو ہے یوزڈ فار پیپل ریپلیسز سبجیکٹ پروناؤن آئی، ہی، شی، وی اور دے. تو ہو جو ہے جیسے پیپل ہے نا، انسانوں کے استعمال میں ہوتا ہے، تو یہ فائل جو ہوتے ہیں نا ان کے ضمیروں کی جگہ آتا ہے. یہ ہوم جو ہے یوزڈ فار پیپل ریپلیسز
ऑब्जेक्ट प्रोनाउंस मी हिम हर। तो हुम जो है इंसानों के लिए इस्तेमाल होता है ना, मफ़ऊली ज़मीरों की जगह आता है ये मफ़ऊल जो होते हैं। हुज़ यूज टू शो पोजेशन और बिलोंगिंग, तो ये मलकियत या ताल्लुक़ ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल होता है। विच जो है यूज्ड फॉर ऑब्जेक्ट्स एंड एनिमल्स, तो ये चीज़ों और जानवरों के लिए ना इस्तेमाल होता है। दैट जो है यूज्ड फॉर थिंग्स समटाइम्स आल्सो फॉर पीपल, तो चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है, कभी इंसानों के लिए भी आता है। उसके बाद चूज़ द करेक्ट रिलेटिव प्रोनाउंस जो हैं, तो यहाँ पे इनको हाईलाइट कर दिया गया है इनको फिल अप करके। तो आई एम लुकिंग एट द एल्बम विच वी टुक टुगेदर, तो मैं इस एल्बम को देख रहा हूँ जो हमने इकट्ठे बनाया था। शी डज नॉट अंडरस्टैंड अ वर्ड दैट यू आर सेइंग, वो एक लफ्ज़ भी नहीं समझी जो तुम कह रहे हो। शो मी द रोड दैट लीड्स टू द रेलवे स्टेशन, मुझे वो सड़क दिखाओ जो रेलवे स्टेशन की तरफ जाती है। माई ग्रैंड फादर हु आई लव्ड इज़ डेड, मेरे दादा जिनसे मैं मोहब्बत करता था वफात पा गए हैं। वी बॉट सम एप्पल्स फ्राम विच वी एक्सट्रैक्टेड द जूस, हमने कुछ सेब खरीदे हैं जिनसे हमने जूस निकाला। उसके बाद एडजेक्टिव क्लॉज जो हैं, एन एडजेक्टिव क्लॉज इज़ अ डिपेंडेंट क्लॉज दैट डिस्क्राइब्स अ नाउन और प्रोनाउन, तो सिफती जुमले होते हैं, ये एक ताबी जुमला होता है ना जो इसमें इसम या ज़मीर की ना वजाहत करता है। इट यूजुअली बिगेन्स विद अ रिलेटिव प्रोनाउन लाइक हु, हुम, हुज, विच और दैट, तो ये आमतौर पर ये जो रिलेटिव प्रोनाउन है उनसे स्टार्ट होता है। इट टेल्स अस विच वन और व्हाट काइंड ऑफ नाउन इज़ बीइंग डिस्क्राइब, तो ये बताता है कि कौन सा या किस किस्म का इसम जो बयान हो रहा है। एडजेक्टिव क्लॉजेज जो हैं ऑलमोस्ट ऑलवेज कम राइट आफ्टर द नाउन दे डिस्क्राइब, तो सिफती जुमले अमूमन इसी इसम के फ़ौरन बाद आते हैं जिसकी वो वजाहत करते हैं। इसकी जो मिसालें हैं, तो देयर इज़ द माउंटेन दैट वी आर गोइंग टू क्लाइम, तो ये वो पहाड़ है ना जिसे हमने सर करना है या सर करने जा रहे हैं। तो डैनियल हु वाज लेट अगेन टुडे सिट्स नेक्स्ट टू मी इन इंग्लिश, तो डैनियल जो है जो आज फिर देर से आया है वो अंग्रेज़ी में ना मेरे साथ बैठता है। द स्टूडेंट्स हु सिक्योर्ड गुड मार्क्स आर अप्रिशिएटेड, वो तलबा जिन्होंने अच्छे नंबर हासिल किए हैं सराहे जाते हैं। नेक्स्ट में एक्सरसाइज में क्वेश्चन है आइडेंटिफाई द एडजेक्टिव क्लॉज इन ईच सेंटेंस, तो यहाँ पे इनको हाईलाइट कर दिया गया है। द केक दैट शी बॉट वाज डिलीशियस, वो केक जो उसने ख़रीदा था लजीज था। द फैमिली दैट लिव्स नेक्स्ट डोर इज़ हॉस्पिटेबल, जो ख़ानदान पड़ोस में रहता है वो मेहमान नवाज है। आई विजिटेड द टाउन वेयर दे लिव्ड, मैंने उस कस्बे का दौरा किया जहाँ वो रहते थे। डू यू नो द मैन हु वॉन द ट्रॉफ़ी, क्या आप उस आदमी को जानते हैं जिसने ट्रॉफ़ी जीती। द गेम विच वाज प्लेड येस्टरडे एंडेड इन अ टाई, खेल जो कल खेला गया था बराबर पर ना ख़त्म हुआ। नेक्स्ट में इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस रिप्लेस एडजेक्टिव क्लॉजेस बाय एडजेक्टिव्स और एडजेक्टिव फ्रेजेस, तो इनको ना ओरिजिनल वाले सेंटेंसेस बाद में लिखे हुए हैं तो पहले ना इनको सॉल्व किया गया है। तो ही इज़ अ वेस्टफुल पर्सन, वो एक फजूल खर्च शख्स है या आदमी है। विच इज़ द लीडिंग रोड टू द एयरपोर्ट, कौन सी सड़क एयरपोर्ट की तरफ जाती है। द इनएप्रोप्रिएट आंसर ही गेव टू द टीचर, वो जवाब जो उसने उस्ताद को दिया नामुनासिब था। दिस इज़ द टाउन ऑफ आवर ग्रैंड पेरेंट्स, तो ये हमारे दादा दादी का शहर है। द अपरेंट रीज़न फॉर हिज फेलियर, उसकी नाकामी की वाज़ेह वजह। उसके बाद सेकंड कंडीशनल जो है, द सेकंड कंडीशनल इज़ यूज्ड फॉर अनरियल और इमेजिनरी सिचुएशंस इन द प्रेजेंट और फ्यूचर, तो ये जो होते हैं ना गैर हकीकी या ख्याली हालात के लिए हाल या मुस्तकबिल में इस्तेमाल होता है। इट यूजेस द पास्ट सिंपल आफ्टर इफ़ एंड देन वुड प्लस वर्ब, तो ये ना इसका फार्मूला है। तो इफ़ पहले लिखते हैं, फिर उसके बाद पास्ट सिंपल, फिर वुड या वुडंट और लास्ट में वर्ब। व्हेन वी यूज़ द वर्ब टू बी वी ऑलवेज यूज़ वर नॉट वाज फॉर ऑल सब्जेक्ट्स, तो ये आपने याद रखना है। वी यूज़ इट टू इमेजिन, ड्रीम और थिंक अबाउट इम्पॉसिबल सिचुएशन, तो हम इसे ख्याल करने, ख्वाब देखने या नामुमकिन हालात के बारे में सोचने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसकी जो एग्जांपल्स हैं, इफ़ आई वॉन द लॉटरी आई वुड बाय अ बिग हाउस, अगर मैं लॉटरी जीतूँ तो मैं एक बड़ा घर खरीदूँगा।
if I were you I wouldn't trust him. اگر میں تمہاری جگہ ہوتا تو میں اس پر اعتماد نہ کرتا. if she studied harder she would pass the exam. اگر وہ زیادہ محنت سے پڑھتی تو وہ امتحان پاس کر لیتی. put in the correct second conditional verb form. تو یہاں پہ بھی ان کو ہائی لائٹ کر کے فل اپ کیا گیا ہے سیکنڈ کنڈیشنل کے لیے کریکٹ ورب فارم کے ساتھ. if he spoke English fluently he would get the job. اگر وہ روانی سے انگریزی بولتا تو اسے نوکری مل جاتی. they would go to Europe if they wanted. اگر وہ چاہتے تو وہ یورپ چلے جاتے نا. my father wouldn't be angry with me if I came home early. میرے والد مجھ سے ناراض نہ ہوتے اگر میں جلدی گھر آتا. he would help me if he had time. وہ میری مدد کرتا اگر اس کے پاس وقت ہوتا. if she passed the paper she would be able to go to the next class. اگر وہ پرچہ جو ہے نا پیپر پاس کر لیتی تو وہ اگلی جماعت میں جا سکتی تھی. اورل کمیونیکیشن کا جو پورشن ہے ایکسرسائز میں گروپ ڈسکشن جو ہے according to the writer the impacts of climate change on different sectors of society are interrelated. تو یہ جو رائٹر ہے اس کے مطابق ماحولیاتی تبدیلی کے اثرات معاشرے کے مختلف شعبوں سے جڑے ہوتے ہیں. This means climate change affect agriculture, health, economy and environment and all these effects are linked. اس کا مطلب ہے کہ ماحولیاتی تبدیلی زراعت، صحت، معیشت اور ماحول کو متاثر کرتی ہے اور یہ سب اثرات آپس میں جڑے ہوئے ہیں. اس کی ایگزامپل میں جیسے یہ floods destroy crops, this causes food shortage and finally it affects economy and people's health. مثلاً سیلاب جو ہیں فصلوں کو تباہ کرتے ہیں، اس سے خوراک کی کمی ہوتی ہے اور آخر کار یہ معیشت اور لوگوں کی صحت کو متاثر کرتا ہے. When reading, listening or writing we should use clear style and choose words that match the meaning. تو جب ہم پڑھتے ہیں، سنتے ہیں یا لکھتے ہیں تو ہمیں صاف انداز اختیار کرنا چاہیے نا. ایسے الفاظ منتخب کرنے چاہیے جو مطلب کے مطابق ہوں. اس کے بعد پیئر ڈسکشن کا پورشن تھا جس میں کلائمیٹ چینج از ناٹ میتھ تو اٹ ہیز بیکم اے ریئلٹی ڈو یو ایگری. تو یہ جو موضوع تھا نا بحث کا کہ ماحولیاتی تبدیلی کوئی وہم نہیں بلکہ حقیقت بن چکی ہے، تو کیا آپ اس سے ایگری کرتے ہیں؟ تو ظاہر ہے اگر ایگری کرتے ہیں تو اس کے مطابق کمنٹس لکھنے ہیں. تو یہاں شارٹلی نا اس کے 2-3 کمنٹ آپ کو گائیڈ لائن کے طور پر بتائے گئے ہیں کہ اگر آپ متفق ہیں تو دیر آر مینی ریزنس فار بلیونگ اٹ. اس پر یقین کرنے کی نا کئی وجوہات ہیں. دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ دیٹ کلائمیٹ چینج از ہیپننگ. اس میں کوئی شک نہیں کہ ماحولیاتی تبدیلی ہو رہی ہے. آئی ایم دا سیم اوپینین بیکاز وی سی ہیٹ ویوز فلڈز اینڈ اسٹارمز ایوری ایئر. تو میں اس رائے کا ہوں نا متفق ہوں اس سے کیونکہ ہم ہر سال گرمی کی لہریں، سیلاب اور طوفان دیکھتے ہیں. تو اسی طرح ڈس ایگریمنٹ کے لیے بھی آپ کچھ پوائنٹ لکھ سکتے ہیں اگر آپ متفق نہیں ہیں. دا پرابلم از دیٹ ایویڈنس از ناٹ آلویز کلیئر ٹو ایوری ون. مسئلہ یہ ہے کہ ثبوت ہمیشہ سب کو واضح نظر نہیں آتا. آئی ڈاؤٹ ویدر کلائمیٹ چینج از ایز ڈینجرس ایز پیپل سے. مجھے شک ہے نا کہ ماحولیاتی تبدیلی جو ہے اتنی خطرناک ہے جتنا لوگ کہتے ہیں نا اتنی مطلب ہو سکتی ہے. تو آئی ایم آف اے ڈفرینٹ اوپینین بیکاز سم چینجز میں بی پارٹ آف نیچرل ویدر سائیکلس. تو میری رائے مختلف ہے کیونکہ کچھ تبدیلیاں قدرتی موسمی چکر کا حصہ بھی ہوتی ہیں جو ویدر سائیکل کا. رائٹنگ سکلز کا جو پورشن ہے اس میں نا لیٹر لکھنے کے بارے میں کہا گیا ہے اور اس کا فارمیٹ بھی دیا ہوا ہے بک پہ. تو لیٹر جو ہے وہ یہاں پہ لکھ دیا گیا ہے جیسا ریکوائرمنٹ ہے. تو اگر آپ کو ضرورت ہے تو آپ یہاں سے اس کو نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں. اس کے بعد کوشچن ہے میک اے کچن گارڈن ان یور اسکول ہوم. مطلب اسکول میں یا گھر میں نا گیو ڈائریکشنز اینڈ رائٹ اے مینول. تو اس کا مینول لکھنا ہے، طریقہ کار جو ہے. تو اس کو نا شارٹلی کچھ پوائنٹس میں لکھا گیا ہے جیسے چوز اینی سانی پلیس وتھ گڈ سوائل. ایک دھوپ والی جگہ منتخب کریں جہاں مٹی اچھی ہو. کلین دا ایریا اینڈ ریموو ویڈز اور اسٹونس. تو جگہ کو صاف کریں اور گھاس یا پتھر نکال دیں. میک اسمال بیڈس اور پاٹس فار پلانٹنگ ویجیٹیبلس. تو سبزیاں لگانے کے لیے چھوٹی کیاریاں نا یا گملے بنائیں. سلیکٹ سیڈز لائک اسپینچ، ٹومیٹوز، چلیز اور کوریانڈر. بیج منتخب کرنے ہیں جیسے پالک ہے، ٹماٹر، مرچ یا دھنیا جو بھی آپ کو ایزیلی اویلیبل ہے. سو دا سیڈز ان رو اینڈ کور دیم لائٹلی وتھ سوائل. تو بیج کو کتاروں میں ڈالیں اور ہلکی سی مٹی سے ڈھانپ دیں. اور واٹر دا پلانٹس ریگولرلی بٹ ڈو ناٹ اوور واٹر. یعنی ان کو باقاعدگی سے پانی دینا ہے لیکن زیادہ ہی پانی نہیں ڈالنا.
remove weeds often so the vegetables can grow well. تو جڑی بوٹیاں اگر کوئی نظر آئیں تو ان کو نکال دیں, اس طرح پھر پودے اچھی طرح بڑھتے ہیں. harvest the vegetables when they are fresh and ready. تو سبزیاں تازہ اور تیار ہونے پر کاٹ لیں. لاسٹ میں نا write a argumentative essay on water resources management. تو یہ ایسے لکھنے کا بولا گیا تھا لاسٹ میں, تو اس کی جو پیراگراف تھے اس کے اکارڈنگ نا انہوں نے ساتھ ساتھ گائیڈ لائن دی ہوئی تھی, تو اس کو نا تھوڑا شارٹ کر کے لکھا ہے ایسے کو. تو اگر آپ کو ضرورت ہے تو یہاں سے نوٹ ڈاؤن کر لیں. امید ہے یہ ویڈیو, یہ لیکچر اور یہ جو نوٹس ہیں یہ آپ کی پریپریشن کے لیے ہیلپ فل ہوں گے. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وقت پہ آپ کو نیو ویڈیو مل سکے. اس بک سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز یا نوٹس کی ضرورت ہو تو چینل پہ اس کی پلے لسٹ موجود ہے. اس کے علاوہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی پلے لسٹ کا لنک دیا گیا ہے. اگر ویڈیو پسند ہو تو لائک کر دیں, شیئر کر دیں. اگر کوئی کوسچنز ہوں تو آپ کمنٹ سیکشن میں مینشن کر سکتے ہیں. آپ کی کامیابی کی دعاؤں کے ساتھ جلد نیو ویڈیو میں نئے لیکچر کے ساتھ ملیں گے. ہیو اے نائس ٹائم.